Assalamu alaikum guys, welcome to back my channel Kings React. Yeah. मेरा नाम रखा किंग और मेरे साथ हैं अली। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं वो वीडियो है स्टोरी है द स्टोरी ऑफ सूरा कुरैश। उसका यानी कि सूरा कुरैश चैनल का नाम है रियली मकतूब। और ये भाई हमें बताएंगे कि सूरा कुरैश जब नाजल हुई तो उसके पीछे की जो स्टोरी थी, क्यों नाजल हुई और उसकी वजह क्या बनी, और उस स्टोरी में कौन कौन सी ऐसी बातें की गई हैं अल्लाह ताला की तरफ से। तो ये सारी स्टोरी हमें बताएंगे। वो वीडियो देखते हैं, तो उसके बाद फिर हम और ये वीडियो काफ़ी लंबी है, तो हम इंशाल्लाह ये 2 पार्ट्स करेंगे। 2 पार्ट्स में अपना यानी फीडबैक देंगे। पहले थोड़ा आधी देखेंगे, आधी उसके बाद फिर, क्योंकि फिर इस तरह वीडियो जो है वो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो चले फिर शुरू करते हैं। ये बात है कुरान। कहा है मोहम्मद का वो अल्लाह जिसे किसी ने नहीं देखा, जो हमारे खुदाओं के सामने खड़े होने की जुर्रत कर सके। ये बात है नबी पाक के परदादा हाशिम। मक्का वालों, मैं हूँ हाशिम अब्द मनाफ का बेटा, और हम अल्लाह के घर के मुहाफिज हैं। बिल्कुल सही कहा, हम अल्लाह के घर के रखवाले हैं। किसी में हिम्मत नहीं हमारे काफिले को रोकने की। ये बात है सूरे कुरैश की। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف। मदरसों में अक्सर सूरे कुरैश हाफिज जी डंडी मार के याद करा ही देते हैं। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف। लेकिन जिंदगी में ऐसे मौके बहुत कम होते हैं जब कोई ये बताता है कि असल में सूरे कुरैश है क्या और क्यों अल्लाह ने इसको नाजिल किया। कुरैश बड़ा घमंड करते थे अपने दौलत पर, मगर अल्लाह ने उन्हें याद दिला दिया कि ये सब उसका दिया हुआ है। क्या है सूरे कुरैश के नाजिल होने के पीछे की कहानी, और कौन थे अम्र अल ऊला उर्फ हाशिम। याद है नबी के परदादा हाशिम का जमाना, मैं उस वक्त बच्चा था। और कैसे कुरैश कबीला इतना खुद गर्ज हो गया कि अल्लाह ने उसको मिसाल बनाकर कुरान में हमेशा के लिए कैद कर दिया। मक्का से पैगाम आया है, अल्लाह ने कुरैश कबीले की गफलत को लोगों के लिए सबक बना दिया है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पहले नाजिल हुई इस सूरत का आज हमारी जिंदगी में क्या काम है, जानेंगे इस वीडियो में। मेन बात ये है فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरे कुरैश मक्का में उस वक्त नाजिल हुई जब कुरैश के सरदार अपनी दौलत का घमंड दिखाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करने लगे। ए बनु हाशिम के लोगों, एक बात मेरी समझ में नहीं आती। कौन सी बात अबू हकम, क्या समझ नहीं आता तुम्हें? मुझे समझ नहीं आता, अगर अल्लाह को पैगंबर चुनना ही था तो कुरैश के किसी अमीर सरदार को चुन लेता। पूरे मक्का में बनु हाशिम का यही मुफलिस शख्स मिला अल्लाह को। सही बात, अल्लाह किसी सरदार को नबी बना देता। और जब इन लोगों का गुरूर, इनका घमंड हद से पार हो गया, तब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको याद दिलाने के लिए कि क्या थी इनकी हैसियत, क्या था इनका मकाम, अल्लाह ने सूरे कुरैश को नाजिल किया। मोहम्मद हर जगह हमें लाजवाब कर रहे हैं, और अब वो हमारे कुरैश कबीले के खिलाफ एक नई शायरी लाए हैं। कहते हैं हम नाशुक्रे हैं। शायद वो ठीक कहते हैं, सोचो जरा। क्या कहा? मैं सोचूं? ये मत भूलो कि हम आम लोग नहीं बल्कि कुरैश के सरदार हैं। क्या तुम भूल गए वो जमाना जब मक्का भूख से तड़प रहा था, बदहाल था? ये बात असल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हाशिम के जमाने की है। ये वो दौर था जब मक्का कहत का शिकार था, आबादी कम थी, उसके बावजूद लोग भूख से बिलख रहे थे। उनकी हर सांस अपने आप में एक सवाल थी
یہ وہ دور تھا جب لوگ ابراہیم علیہ السلام کی سکھائی توحید کو بھول چکے تھے۔ مکہ بت پرستی اور شرک کا گڑھ بن چکا تھا۔ کعبہ کے اندر اور اس کے آس پاس 360 بتوں کو رکھ دیا گیا تھا۔ دن رات لوگ ان بتوں کی پوجا کرتے، ان کو اللہ تک اپنی بات پہنچانے کا وسیلہ سمجھتے۔ اے ہبل ہماری دعا کا وسیلہ بن۔ اے ہبل بچے بھوک سے مر رہے ہیں، رحم کر رحم۔ یہ زمانہ اتنا مشکل تھا کہ لوگوں کو خوابوں میں بھی روٹیاں نظر آتی۔ کل میں نے ایک خواب دیکھا، ہم دونوں بیٹھے تھے، پیٹ بھر کر روٹی کھا رہے تھے اور پھر سیر ہو کر ٹھنڈا پانی پیا۔ وقت اپنی رفتار سے بہتا رہا۔ مکہ والے دیوتاؤں کی پوجا کرتے رہے، وہ اپنی دیوتاؤں سے دن رات بھیک مانگتے، ان کی عبادت کرتے۔ ہماری دعا کو اللہ تک پہنچا دے۔ ہبل کی شان سلامت رہے۔ مگر ان کا کوئی دیوتا کام نہ آیا۔ دھیرے دھیرے انسان اور جانور مرنے لگے۔ اور پھر ایک امید جگی، ایک آواز اٹھی۔ ارے یہ کون ہے؟ عبد الہاشم کعبہ کے سردار آ رہے ہیں۔ ہاشم دور دراز علاقے کا سفر کر کے اپنے لوگوں کے لیے کھانے کا سامان لائے تھے۔ دو کھجور میرے لیے بھی۔ وہ پیاسوں کی پیاس بجھاتے، بھوکوں کو اپنے ہاتھ سے روٹی توڑ کر کھلاتے۔ اپنے لوگوں کی خدمت میں انہوں نے دن رات ایک کر دیا، لیکن پھر بھی بھوک کے بادل ان پر منڈراتے رہے۔ ہاشم کچھ دن تو گزر جائیں گے، لیکن تمہیں اس مشکل کا مکمل علاج نکالنا ہوگا۔ مکمل علاج یعنی مکہ کو ایک ایسے پلان کی ضرورت تھی جس سے اس قحط کو، اس بھوکمری کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا سکے۔ ہاشم صبح شام پلان بناتے رہے، اپنے لوگوں کی فکر میں گھلتے رہے۔ وہ جگہ جگہ جا کر بڑے بوڑھوں سے رائے لیتے رہے کہ شاید کوئی راستہ، کوئی حل نکل آئے۔ میں اپنے لوگوں کو اس حال میں نہیں دیکھ سکتا، آپ سب بزرگ ہیں مکہ کے، کوئی راستہ دکھائیے۔ پر کوئی بھی اس پریشانی سے نکلنے کا راستہ نہ دکھا سکا۔ ہماری سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا ہے، کیسے نکلیں اس مصیبت سے۔ اس علاقے کے بارے میں تم تو جانتے ہو۔ مکہ ایک ریتیلا علاقہ تھا، وہاں نہ پھل پیدا ہوتے تھے، نہ سبزیاں، نہ ہی سونے کی کھدانیں تھیں، نہ ہیرے کی۔ چاروں طرف بس ریت ہی ریت تھی اور مٹھی بھر بھوکے لوگ۔ وہ کرتے بھی تو کیا، وقت یوں ہی گزرتا رہا، نہ جانے کتنی زندگیاں موت کے حوالے ہو گئی۔ ہاشم غور و فکر میں ڈوبے رہے، اور پھر ایک دن انہیں خیال آیا کہ مکہ والوں کی سب سے بڑی طاقت اللہ کا گھر کعبہ ہے۔ یہ میں نے پہلے کیوں نہیں سوچا؟ یہ تو سب سے بڑی طاقت ہے۔ اور اسی کعبہ کا نام استعمال کر کے وہ مکہ کا پہلا تجارتی سفر کریں۔ قبیلے والوں، ہم کاروبار کریں گے، سردیوں میں یمن کا سفر کریں گے اور گرمیوں میں سیریا کا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تعجب ہے، یہ بات آپ کبھی سنی نہیں۔ زیادہ تر اس اعلان کو سن کر مکہ والوں کے ہوش اڑ گئے۔ آج تک کسی نے ایسی بات نہیں سوچی تھی۔ ہاشم کا یہ اعلان اصل میں موت کا پیغام تھا۔ کیا یہ ایسی بات نہیں جیسے ہم خود اپنی موت کو دعوت دے رہے ہوں؟ ہاں بالکل، پاگل پن ہے، پاگل پن۔ شام ڈھلتے ہی ڈاکو ہمارا مال لوٹ لیں گے اور ہمیں قتل کر دیں گے۔ قبیلے والوں کی یہ باتیں سن کر ہاشم مسکرا دیے۔ انہوں نے ان سب کو سمجھایا کہ پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں، ہم اس بیت اللہ کے محافظ ہیں، ہم پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا۔ بالکل صحیح کہا، ہاشم ٹھیک کہتا ہے، ہم پر کوئی ہاتھ نہیں ڈال سکتا، ہم ہیں قریش۔ اصل میں اس زمانے میں کعبہ کے اندر 360 بتوں کو رکھ دیا گیا تھا۔ یہ بت الگ الگ علاقوں کے، الگ الگ قبیلوں کے بت تھے، اور ہر قبیلہ اپنے بت کی پوجا کرنے سال میں ایک نہ ایک بار مکہ ضرور آتا تھا۔ بار دیکھنا، لات اور عزا میرے تحفے سے خوش ہو جائیں گے، خاص تحفہ لایا ہوں ان کے لیے۔ ہاں کیوں نہیں۔ تو اگر کوئی قبیلہ قریش کے قافلے پر حملہ کرتا تو اسے اس بات کا ضرور ڈر لگا رہتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ قریش والے ان کے بت کو کوئی نقصان پہنچا دیں یا ان کے بت کو کعبہ سے نکال کر پھینک دیں، کیونکہ ان دی اینڈ جانا انہوں نے سال میں ایک نہ ایک بار اپنے بت کی پوجا کرنے کے لیے مکہ ہی تھا۔ کسی نے اگر ضرورت بھی کی تو نکال دیں گے اس قبیلے کے بت کو۔ ہاں بالکل۔ اور جب یہ بات سب کو سمجھ میں آ گئی تو کچھ ہی دنوں میں سفر کی تیاری کر لی گئی۔
सफर लंबा है मेरे बेटे। बाबा आप फिक्र ना करें, मैं जल्द लौटूंगा, बस इजाजत दें। वो सर्दियों में यमन और गर्मियों में शाम की तरफ जाते, और अगर रास्ते में उन्हें कोई डकैत मिल जाता तो वो उससे कह देते, नहीं जानते क्या, हम बैतुल्लाह के रखवाले हैं। ये बात सुनकर डकैत शर्मिंदगी और खौफ से सहम जाते। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, माफ कर दीजिए। कोई बात नहीं, लेकिन आगे से ख्याल रहे। बेखौफ होकर आगे बढ़ो, पूरी रफ्तार से। और इस तरह काबा के मक्का में होने की वजह से कुरैश बेखौफ होकर सर्दी और गर्मी का सफर करते रहे। देखते ही देखते मक्का एक बिजनेस हब बन गया, लोग खुशहाल और अमीर हो गए। इन लंबे सफर की वजह से कुरैश को दुनिया का इतना एक्सपोजर हो गया कि वो बाकी कबीलों से पैसे और इल्म के मामले में बहुत आगे निकल गए। उनके ताल्लुकात कई मुल्कों के बादशाहों के साथ बन गए, और इन्हीं बहुत सारे सफर के दौरान उन्होंने कैलीग्राफी यानी कि रस्मुल खत सीखा, जिसे बाद में कुरान मजीद को लिखने के लिए इस्तेमाल किया गया। ये रस्मुल खत मैंने सर्दी और गर्मी के सफर के दौरान सीखी है। हाशिम अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन ये सर्दी और गर्मी के सफर का सिलसिला चलता रहा। देखते ही देखते कुछ ही सालों में मक्का इतना बड़ा बिजनेस हब बन गया कि यमन के हाकिम अबरहा ने हाथियों की फौज के साथ मक्का पर चढ़ाई करने का फैसला कर लिया। उसने ये इरादा कर लिया कि वो अल्लाह के घर को तोड़ देगा, क्योंकि वो ये चाहता था कि मक्का की जगह यमन बिजनेस का मरकज बने, बिजनेस का सेंटर बने। और जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत का हुक्म दिया, तो यही कुरैश अपने पैसे का जोर दिखाकर उनकी मुखालिफत करने लगे। तब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह कुरैश को नाजिल किया ताकि उन्हें ये याद दिला सके कि वो भूख से मर रहे थे। तब अल्लाह ताला ने उनको अपने घर की वजह से इतना बड़ा मकाम दिया, वो इतनी इज्जत वाले हुए। कुरैश वालों का मेरे दरबार में हमेशा इस्तिकबाल है। ये थी सूरह कुरैश के नाजिल होने के पीछे की कहानी। अबू हादी, हमें वो सूरह तो सुनाओ जो नबी पर नाजिल हुई है। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف। चलिए अभी सूरत को समझते हैं सिनेमैटिक अंदाज में, आसान तरीके से। ये थी वीडियो सूरह अल कुरैश, यानी सूरह अल कुरैश की भाई साहब ने स्टोरी बताई है कि ये क्यों नाज़िल हुई और किस मकसद के लिए ये नाज़िल हुई थी और किस वक्त नाज़िल हुई थी। ये जो कहानी है, यानी उस जो सूरत नाज़िल होने का मकसद ये है कि कुरैश जो थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जुल्म करते थे या अपनी दौलत का धौंस जताते थे, उनको तरह तरह की बातें करते थे। तो इस वजह से फिर अल्लाह ताला ने सूरह अल कुरैश नाज़िल की, और कुरैश को ये मुखातब करने के लिए कि आप लोग पहले क्या थे जो अपनी दौलत का अब धौंस दिखा रहे हो ना, तो पहले आप क्या थे? कुछ नहीं थे, आप भूख से मर रहे थे। तो फिर अल्लाह ताला ने यानी आप लोगों के ज़हन में वो ये बात डाली कि वे खाना काबा का अल्लाह का नाम लेकर, अल्लाह की सपोर्ट लेकर, तो आप लोगों ने तिजारत, यानी दिमाग में, माइंड में वो आया सेटअप कि हम तिजारत करें तो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएंगे। और अगर फिर ये वक्त भी था कि उधर चोर डाकू वगैरह पड़ते थे, वो खतरा उन लोगों को लाहक होता था, लेकिन वो भी अल्लाह ताला ने मिटा दिया। वो इसलिए कि वो जब भी कोई आता था तो उनको वो ये बताते थे कि हम मक्का के रहने वाले हैं, हम बैतुल्लाह की हिफाजत करने वाले हैं। तो वो 360 बुत उधर रखे हुए थे, हर कबीले के अलग अलग बुत थे। तो वो लोग हर साल में एक बार अपने बुत को खुश करने के लिए, यानी उनके लिए कुछ ना कुछ लेकर उधर जाते थे। तो वो जब अपना नाम लेते थे कि हम बैतुल्लाह की हिफाजत करने वाले हैं,
تو وہ ان کو چھوڑ دیتے تھے. تو ماشاءاللہ اس حساب سے اللہ تعالیٰ نے وہ قریش کو بتایا ہے کہ آپ لوگ کیا تھے, اور پھر بعد میں اللہ نے آپ پہ رحمت اور فضل کیا کہ آپ کو یہ دولت دی ہوئی, اللہ کی دولت دی ہوئی ہے, جو تم میرے نبی پہ یعنی اپنا دھونس, اس دولت کا دھونس دیتے ہو. تو باقی یہ تھا میرا ریاکشن, اور ابھی علی بھائی سے پوچھ. اور یہ جو اب تک ہم نے ویڈیو دیکھی ہے یہ تو تھی سورہ قریش کے نازل ہونے تک کی, یعنی کہ پیچھے کی جو ہسٹری آتی رہی ہے, سٹوری جو نظام بنتا رہا ہے, وہ سب یہاں تک جو بریک لگی آخر میں ہم نے جو سورہ سنی ہے نا, وہ ساری پیچھے کی سٹوری بتائی ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ سورہ قریش میں کیا کیا چیزیں بتائی گئی ہیں, اور اس کے بعد سورہ قریش کے نازل ہونے کے بعد کیا کیا معاملات پیش آئے. اور یہ بھی بھائی وہ بتا رہے تھے کہ اب کے دور میں سورہ قریش کا کیا یعنی رول ہے, تو وہ بھی ہم دیکھیں گے, وہ بتائیں گے تو پتہ چلے گا. یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ قرآن پاک میں جتنی بھی صورت چھوٹی سے چھوٹی صورت بھی ہے وہ اس دور میں اس ٹائم میں بھی ایگزسٹ کرتی ہے, یہ کیونکہ قرآن پاک ایک معجزہ ہے, ہمارا یہ ایمان ہے. اور یہ تھا ہمارا چھوٹا سا ریاکشن. تو باقی نیکسٹ پارٹ ہم انشاءاللہ وہ بھی دیکھیں گے, اور اگلا ریاکشن ہم وہ بھی دیں گے. اور اوریجنل چینل کے جو اوریجنل ویڈیو وہ ڈسکرپشن میں لنک ہم ڈال دیں گے, بھائی کو بھی لازمی سپورٹ کریے گا, بہت اچھی ویڈیو بناتے ہیں, بہت اچھی ویڈیو بناتے ہیں. تو پلیز ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹ کریں, زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو شیئر کریں, تاکہ یہ آگے سے آگے گروتھ کرتا جائے چینل, اور ہم نئی سے نئی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لائیں تاکہ ہمیں بھی سپورٹ ملتی رہے. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اوکے, پھر فی امان اللہ.